मसीह यीशु के जलाली मोतबर और फ़तेहमंद नाम में आप सबकी सलामती हो मेरे अज़ीज़ों। आज हम चंद लम्हात के लिए कलाम खुदा में से इस टॉपिक पर कलाम खुदा सीखेंगे कि क्या हम गाने सुन सकते हैं, क्या हम म्यूज़िक जो है वो सुन सकते हैं या नहीं, या कलाम खुदा इसके मुतालिक हमें क्या तरबियत और नसीहत करता है। क्योंकि ये टॉपिक जो है ये इंटरनेट पे बहुत वायरल है आजकल, और मुख्तलिफ़ खादमीन अपने अपने नज़रिए जो हैं वो पेश कर रहे हैं। और एक खादम की वीडियो मैंने देखी, उसमें वो कह रहे हैं कि अगर आप थोड़ा बहुत सुन लें, मतलब कभी कदार, तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, खैर है। लेकिन मैं उनके साथ एग्री नहीं करूँगा, बल्कि मैं चाहता हूँ कि हम कलाम खुदा में से देखें कि कलाम खुदा म्यूज़िक को क्या कहता है, या कलाम खुदा म्यूज़िक के बारे में हमें क्या तालीम देता है। क्योंकि अगर म्यूज़िक को या सॉन्ग्स को या गानों को देखा जाए तो एक्चुअली ये क्या है? साज़ बजाना, गाना, नाच रंग करना, उछलना कूदना, ये सब गाने के जो है वो मीनिंग्स में आते हैं। तो आए हम देखते हैं कि कलाम खुदा इसके मुतालिक क्या तालीम देता है। जब हम खरूज की किताब को पढ़ते हैं, जब खुदावंद खुदा इसराइलियों को मिस्र की ग़ुलामी से निकाल कर लाया, तो जब वो बहर कुलसम में से निकलते और सलामती से पार पहुँचते हैं, तो खरूज उसके 15वें बाब और उसकी पहली आयत में लिखा है, कलाम खुदा आपके सामने पढ़ना चाहूँगा। तब मूसा और बनी इसराइल ने खुदा के लिए ये गीत गाया और यूँ कहने लगे, मैं खुदावंद की सना गाऊंगा, क्योंकि वो जलाल के साथ फ़तेहमंद हुआ। यानी मेरे अजीज़ों, यहाँ पर वाज़ह तौर पर बयान है कि मुक़द्दस मूसा और इसराइलियों ने खुदावंद के लिए प्रस्तश की, यानी खुदावंद के लिए उन्होंने अपनी आवाज़ों को बुलंद किया, खुदावंद के लिए उन्होंने गाया। और इसी बाब की अगर हम 20वीं आयत को पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है, तब हारून की बहन मरियम नबिया ने दफ हाथ में लिया और सब औरतें दफ लिए नाचती हुई उसके पीछे चली। यानी पिछली आयत में, पहली आयत में लिखा हुआ है कि उन्होंने गाया और खुदा के लिए गाया, और इस 20वीं आयत में लिखा हुआ है कि मरियम नबिया जो थी वो और उसके साथ ख़वातीन उन्होंने दफ हाथ में लिए। यानी पहली आयत में लिखा है गाया, और 20वीं आयत में लिखा है उन्होंने इंस्ट्रूमेंट भी प्ले किए और वो नाची भी, और ये तीनों चीज़ें उन्होंने खुदा के लिए की। और जब हम कलाम खुदा में मुक़द्दस दाऊद नबी की ज़िंदगी को देखते हैं तो दाऊद नबी ने भी प्रस्तश की, दाऊद नबी ने भी साज़ बजाए, उसने भी खुदावंद के ज़ोर में नाचा, लेकिन उसने वो सारी चीज़ें खुदा के लिए की। और अगर हम खरूज ही की किताब और उसके 32वें बाब को देखते हैं, अगर हम खरूज उसके 32वें बाब और उसकी 17 से 19 आयत मैं आपके सामने पढ़ूंगा, और वहाँ पर लिखा है, और जब यशवा ने लोगों की ललकार की आवाज़ सुनी तो मूसा से कहा कि लश्कर गाह में लड़ाई का शोर हो रहा है। ये तब का जिक्र है जब मुक़द्दस मूसा पहाड़ से 10 अहकाम की लोहें लेकर नीचे उतरे हैं। तो यशवा उन्हें कह रहा है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि लश्कर गाह में ललकार की आवाज़ और लड़ाई का शोर है। तो मूसा ने कहा, ये आवाज़ ना तो फ़तह के नारा की है, ना मगलूबों की फरियाद, बल्कि मुझे तो गाने वालों की आवाज़ सुनाई देती है। और लश्करगाह के नज़दीक आकर उसने वो बछड़ा और उनका नाच देखा। पहले 15वें बाब में इसराइली यही लोग खुदा के लिए प्रस्तुत कर रहे हैं, और वहाँ पर जो दफ बजाया जा रहा है, जो नाच किया जा रहा है, जो प्रस्तुत की जा रही है, जो गाने गाए जा रहे हैं, जो गीत गाए जा रहे हैं, या जो म्यूज़िक इस्तेमाल हो रहा है, वो खुदा के लिए हो रहा है। और यहाँ पर 32वें बाब में लिखा है कि हो वही चीज़ें रही हैं, वहाँ पर भी गाया जा रहा है, यहाँ पर भी गाया जा रहा है, वहाँ पर भी वो लोग साज़ बजा रहे हैं, यहाँ पर भी बजाए जा रहे हैं, वहाँ पर वो लोग नाच रहे हैं, यहाँ पर भी नाच रहे हैं, लेकिन वहाँ पर खुदा के लिए है, यहाँ पर इब्लीस के लिए है। यहाँ पर वो बछड़े के सामने ये चीज़ें कर रहे हैं। यानी मेरे अजीज़ों, अगर आप खुदा की प्रस्तुति के अलावा, अगर आप खुदावंद की हम्द के अलावा अपने गलों का इस्तेमाल करते, अपने साज़ों का इस्तेमाल करते हैं, अपने जिस्म का इस्तेमाल करते, उछलते कूदते नाचते हैं, तो वो सब इब्लीसी काम है। मैं नहीं, कलाम खुदा कह रहा है। कलाम खुदा इस बात की तशरीह कर रहा है कि अगर हम ये तमाम चीज़ें, यानी हम प्रस्तुत नहीं कर रहे, यानी हम
خدا کے لیے نہیں رہے، ہم بجا خدا کے لیے نہیں رہے، ہم اچھل کود خدا کے لیے نہیں کر رہے، تو ہم ابلیس کے لیے کر رہے ہیں، ہم ابلیس کا کام کر رہے ہیں۔ اور گانا ناچنا یہ ابلیس کا کام ہے، کلام خدا بیان کر رہا ہے، اگر ہم خدا کے لیے نہیں کر رہے۔ کیونکہ یہاں پر ایک بڑی خوبصورت بات لکھی ہے کہ یشوع نے کہا کہ لوگوں کی للکار کی آواز، یعنی وہ اس بچڑے کے سامنے للکار رہے ہیں۔ اور اگر ہم زبور کی کتاب اور اس کا 47واں زبور 47واں زبور اس کی پہلی آیت کو اگر دیکھتے ہیں تو وہاں پر لکھے کہ خداوند کے لیے للکارو، خداوند کے لیے للکارنا ہے۔ خدا کا بندہ کہہ رہا ہے کہ آپ کو خداوند کے لیے للکارنا ہے، لیکن یہاں پر لوگ اس بچڑے کے سامنے للکار رہے ہیں۔ یعنی اگر آپ کی للکار، آپ کی آواز خداوند کے لیے نہیں ہے، آپ پرستش نہیں کر رہے، آپ پھر چاہے وہ کسی بھی طرح کا میوزک ہے، آپ اگر وہ گا رہے ہیں، آپ کی آواز سے، آپ کے گلے سے وہ ادا ہو رہا ہے، تو میرے عزیزو وہ گناہ ہے۔ کلام خدا بیان کر رہا ہے، اور کلام خدا ہی میں یہ لکھا ہوا ہے کہ خداوند خدا نے ہمیں یہ بدن دیا ہے۔ پولس رسول فرماتا ہے کہ اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے۔ یعنی میرے عزیزو اب یہ بدن میرا یا آپ کا نہیں، یہ مسیح یسوع کا ہے، اور اس سے پرستش اس کی ہونی چاہیے، اس سے میوزک اس کا ہونا چاہیے، آپ کو اس کے لیے حمد کرنی چاہیے، اس کی ستائش کرنی چاہیے۔ اور آپ ایک چیز کو دیکھیں، ایک خدا کے خادم نے بڑی خوبصورت بات کی، اس نے کہا کہ بعض اوقات ہوتا کیا ہے کہ جب ہم میوزک سنتے ہیں، گانے سنتے ہیں، تو ہم اپنے ذہن میں وہ عکس بندیاں کر رہے ہوتے ہیں، وہ چیزیں یاد کر رہے ہوتے ہیں کہ اس نے مجھے یہ کہا تھا، اس کے ساتھ میں نے یہ عہد و پیما کیے تھے، اس کے ساتھ میری اس طرح کا وقت گزرا ہے۔ تو خادم نے کہا کہ جنہوں نے یہ گانے گائے ہیں یا جنہوں نے اس پہ ایکٹنگ کی ہے، آپ ان کی زندگی پر غور کریں کہ ان کی زندگی کا رزلٹ کیا نکلا، انہوں نے کیا حاصل کیا اپنی زندگی میں، ان کے لائف کا مورل کیا نکلا۔ طلاقیں ان کی، زندگیاں برباد، گھرانے برباد، شادیاں نہیں ہوتی، یہ قرض ہے میرے عزیزو۔ اس کے علاوہ آپ اگر دیکھیں ایکٹنگ کرنے والے، ان کے گھر اجڑے ہوئے ہیں، اولاد نہیں ہے، اولاد ہے تو وہ بدکار ہے۔ یعنی جو ان گانوں کو گا رہے ہیں، جو پکچرائز کر رہے ہیں، جو اس پہ ویڈیوز بنا رہے ہیں، ان کی آپ زندگی کا ایک دفعہ جو ہے وہ جا کر دیکھیں، ان کی زندگی کو، ان کے حالات کو دیکھیں کہ ان کے حالات کیسے ہیں، اور پھر آپ خدا کے خادمین کی طرف دیکھیں، خدا کے ان لوگوں کی طرف دیکھیں جنہوں نے خدا کی پرستش کی ہے، جنہوں نے خدا کی حمد و ثنا کی ہے، اور آپ کو اس چیز میں واضح فرق نظر آئے گا۔ اور میرے عزیزو یقیناً آپ بھی اسی بات کو مانیں گے کہ خدا کا کلام سچ اور برحق کہتا ہے کہ ہمیں پرستش، حمد و ثنا، آواز بلند خدا کے لیے کرنی چاہیے۔ اور اگر ہم اپنی آواز خدا کے لیے بلند نہیں کرتے، اگر ہم خدا کے لیے نہیں گاتے، اگر ہمارے ساز خدا کے لیے نہیں بجائے جاتے، تو پھر ہم ابلیس کے لیے بجا رہے ہیں، پھر ہم ابلیس کا کام کر رہے ہیں، پھر ہم اس کی حمد و ثنا کر رہے ہیں۔ سو آج میرے عزیزو، ہم سب مل کر اس بات کو اپنی زندگی میں جان لیں کہ ہمیں کسی قسم کا کوئی اور میوزک سننے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اگر ہم غلطیوں کا خط اس کا 5واں باب دیکھیں تو اس کے 5ویں باب اور اس کی 19 سے لے کر 21 آیت تک یہ تمام جسمانی کام جو ہیں وہ لکھے ہوئے ہیں، اور اس میں بھی ناچ رنگ کا ذکر ہے۔ یعنی ہم جو ہیں وہ جسمانی نہیں بلکہ روحانی ہیں۔ خداوند خدا نے ہمیں روحانی بنایا، خداوند خدا نے ہمیں اپنے بیٹے کے لہو سے خرید لیا تاکہ ہم روح کے کام کریں، ہم روح کے کاموں میں ترقی پائیں۔ اور اگر ناچ رنگ جو ہے وہ بدنی ہے تو ضرورت ہے کہ ہم اس کو ترک کریں اور ہم وہ کام کریں جو خدا کے حضور پسندیدہ ہے۔ یعنی ہم پرستش کریں، اگر ہم آوازیں بلند کریں تو وہ خدا کے لیے، ساز بجائیں تو وہ خدا کے لیے، اگر ہم اچھلتے ہیں، اگر ہم ناچتے ہیں تو وہ بھی خدا کے لیے ہونا چاہیے، کیونکہ یہ بدن ہمارا نہیں، یہ خدا کا ہے۔ اس کے لیے اس کے بیٹے نے صلیب پر اپنی جان قربان کی ہے۔ سو میرے عزیزو، میں امید رکھتا ہوں کہ آپ سب کو یہ بات کلیئر ہو چکی ہوگی کہ آج کے بعد ہم نے کسی طرح کا کوئی میوزک نہیں سننا، خدا کی پرستش کے سوا کسی اور کام کے لیے ساز نہیں بجانا، اور خدا کی پرستش کے سوا
خداوند کی حمد کے سوا اور کسی کام میں اچھل کود نہیں کرنی، کیونکہ خدا ہمیں اس کی اجازت نہیں دیتا۔ خدا آپ سب کو برکت دے اور اپنے جلال کے سائے میں محفوظ رکھے۔ گاڈ بلیس یو آل۔